बीसियों चिल्ले लग जाते, बीसियों 4 महीने लगा, लेकिन फिक्र नहीं है तो वो चीज हमारी जिंदगी के अंदर फिक्र देना, हर चीज के लिए फिक्र को कायम करना पड़ेगा। और हमारी नीयत में हो कि मुझे अपनी जिंदगी के अंदर 100% दीन लाना है, मामलात का दीन भी आना, माशिरत का दीन भी आना, अखलाकियत भी आना, ईमानियात भी आना, इबादत भी आना, ये तमाम लाइन का दीन मेरी जिंदगी के अंदर आना है। जिन जिन शोबों में मैं चल रहा हूँ वो शोबे में चलते हुए मैं उलमा इकराम से ये बात को मालूम करूँ कि भाई इसके अंदर सुन्नत क्या है, अल्लाह का हुक्म क्या है। नहीं मेरे एक भाई जमात के साथ ही पुराना काम कर रहे हैं तो मैं भी कर लेता हूँ। अरे भाई वो पूछिए कर रहा नहीं कर रहा क्या मालूम। तो देखा देखी दीन के अंदर नहीं है दोस्तों, चाहे वो कितना बड़ा खुतुब हो ले, उसका देखा देखी में चलना नहीं है। आप देखें उसकी तहकीक करो कि वाकई सुन्नत है, अल्लाह का हुक्म है, नबी का तरीका है, तो उसको इख्तियार है। हर एक आदमी के लिए हर चीज जो है दुरुस्त नहीं होती, बात चीजें इस्तेदाद के एतबार से दुरुस्त हो जाती और इस्तेदाद नहीं है तो वो दुरुस्त नहीं होती। हर आदमी को सांप पकड़ने की इजाजत नहीं है और हर आदमी सांप नहीं पकड़ सकता। बाज सांप को पकड़ने की सलाहियत रखते हैं, सीखते हैं, तो फिर उनका सांप पकड़ना दुरुस्त है, हलाकत नहीं है। जो आदमी सांप पकड़ना नहीं सीखा वो जाके सांप पकड़ लिया तो अपने आप को हलाकत में डाल दिया। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, इसलिए क्या है किसी भी चीज को करने से पहले उलमा इकराम से रुजू होना, चाहे वो ताल्लुक माशरे का हो, चाहे वो ताल्लुक मामलात का हो, चाहे वो ताल्लुक हमारी तिजारत से। तिजारत भी देखा देखी में नहीं चलना, घर के अंदर के मामलात भी देखा देखी में नहीं चलना, बल्कि हमारा जो है तीसरा नंबर जो है हमारी मेहनत का तीसरा नंबर जो है वो यही है कि हमारे अंदर तहकीक का जज्बा पैदा हो। हर काम को करने से पहले उसकी तहकीक करें। मेहनत से तो यही चाहेगा कि हर मुसलमान के अंदर तहकीक का जज्बा पैदा हो। तहकीक जरूरी है, बगैर तहकीक के कोई काम नहीं। तो आगे दोस्तों जो हमको पूरा यकीन हो इस काम के अंदर अपनी इस्लाह का, और इस्लाह के लिए जो हमारे को काम दिया गया है वो काम पूरे यकीन के साथ जितना हमको तकाजा दिया जा रहा है, जितना काम हमको दिया जा रहा है वो पूरा काम हम करने वाले बने। अपने औकात को ज़ाय न करें। हम अपने औकात को ज़ाय कर देते हैं और फिर उसके बाद साथी जो है तस्बीहात का भरपूर एहतमाम करें जैसे हमको बताया गया है, तो उसका ताल्लुक अल्लाह से कायम न हो, ये नहीं हो सकता, ये हो ही नहीं सकता। आदमी जो है उस अमल को जैसा बताया गया है वैसा नहीं कर रहा है, तो उसके अंदर बेचैनी की कैफियत है। वो बेचैनी की कैफियत को दूर करने के वास्ते दूसरा रास्ता देखना है। हालांकि आपके पास जो है दवा है बेचैनी को दूर करने की, लेकिन ये दवा इस्तेमाल करना नहीं चाहते आप। जैसे बाज मरीज होते
یہ ڈاکٹر صاحب کا پتہ نہیں ہے تو ادھر چلے آتے، پھر اور ایک کہا کہ دوسرے ڈاکٹر صاحب کا پتہ نہیں ہے چلے آتے، پھر اور ایک کہا کہ دوسرے ڈاکٹر صاحب کا پتہ نہیں ہے تو تیسرے ڈاکٹر صاحب کے پاس چلے جاتے ہیں، کسی کی دوا بھی پوری نہیں کھایا، تو لہذا وہ بیماریوں کا جو ہے کنبہ بن جاتا ہے، بیماریوں کا کنبہ بن جاتا ہے، اس طرح وہ ہو ہی نہیں سکتی۔ اور پھر شکایت یہ رہتی کہ وہ ڈاکٹر صاحب کی دوا کھایا کچھ بھی نہیں ہوا، یہ ڈاکٹر صاحب کی دوا کھایا کچھ بھی نہیں ہوا، فلانے ڈاکٹر صاحب کی دوا کھایا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو خوراک دی ہے اس کو صحیح استعمال نہیں کیا۔ اگر صحیح استعمال کر لو، اللہ سے جو یقین رکھو، اللہ جو ہے ڈاکٹروں کے ہاتھ میں شفا رکھے ہیں، اور جو دوا کے اندر شفا ہے وہ دوا تو ہم کو مل جائے گی۔ دعاؤں کے ذریعے سے ہم جو ہے شفا کو اللہ کے خزانے سے حاصل کریں۔ ڈاکٹروں کے اندر ڈاکٹروں کو بدلنے میں شفا ہے یہ یقین ہے، تو اسی طرح سے رہتا ہے۔ زندگی کٹ جاتی ہے لیکن کوئی ڈاکٹر زندگی بھر نہیں۔ تو عزیز دوستو جو ہے اللہ رب العزت نے بہت اونچے کام سے ہم کو نسبت دی، بہت اونچے کام سے اللہ نے ہم کو نسبت دی۔ اس کام کی قدردانی بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، ورنہ جو ہے اللہ کی ذات بڑی غنی غیور ذات ہے، جس سے انبیاء علیہ السلام بھی ڈرا کرتے ہیں۔ اللہ کی ذات بنیادی سے انبیاء علیہ السلام ڈرا کرتے ہیں، تو ہم کدھر؟ اس لیے جو اللہ نے ہم کو نسبت دی ہے، عزیز دوستو اس کی قدردانی کرے، اللہ کا شکر ادا کرے، اور جو کام کا نحس دیا گیا ہے، جو کام کو جس طرح کرنے کا ہم کو بتایا گیا ہے اس کو ہم پورا کریں، اس کو ہم پورا کریں، ورنہ جو ہے یہ نہ سمجھے، ہمارے ذہن میں نہ رہے کہ بھئی مجھے تو نسبت دی گئی اور میں جو چاہے کروں، اور اس نسبت کے تعلق سے کل مجھ سے سوال نہیں ہوگا۔ اتنی بڑی نسبت دینے کے بعد اللہ رب العزت سوال نہیں کریں گے، اگر ایسا خیال ہے تو بہت بڑی خام خیالی ہے۔ دنیا میں سب سے بڑی نسبت یہی ہے، بڑی نسبت اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ مال مل جانا بڑی نعمت نہیں ہے، یہ نسبت مل جانا ساری دنیا کے مل جانے سے زیادہ بڑی نسبت ہے۔ اس نسبت کی جو قدردانی ضروری ہے، اس کا شکر کرنا ضروری ہے، اور اصل قدردانی یہ ہے کہ جو ہم کو کام جیسے دیا گیا ہے، جس طرح ہم سے کہا گیا ہے، ہم اس کو پورا جو ہے فکروں کے ساتھ اللہ سے ڈرتے ہوئے پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر اس کے پورا کرنے کے اندر کچھ دکان کا، کچھ ملازمت کا، کچھ مال کا، کچھ خاندان کا معاملہ آتا ہے تو اس کا بھی نقصان برداشت کیا جا سکتا ہے، اس کو بھی برداشت کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے۔ تمام صحابہ کی سیرت جو ہے اس کے اوپر گواہ ہے، تمام صحابہ کی سیرت آپ پڑھیں گے تو اس کے اندر یہی کوئی صحابی بھی دین کے تقاضے کے سامنے جو ہے کسی دنیا کے تقاضے کو پورا کر لیا ہو، ایسا کوئی واقعہ نہیں ہے۔